अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। आज 6 अप्रैल को जो है बड़ी अहम डेवलपमेंट्स हुई शाम को। हालांकि मैंने इससे पहले जो वीलाग किया था तो उस वक्त तक ये डेवलपमेंट्स नहीं हुई थी, लेकिन ये बहुत अहम डेवलपमेंट थी तो हमने कहा कि वो आपके साथ शेयर की जाएं। एक तो पीडीएम जो है वो जो डर था टूटने का, पीडीएम टूट गया। एएनपी अलहदा हो गई। एएनपी ने बड़े संगीन इल्ज़ामात लगाए हैं और उसका जवाब दिया है गफूर हैदरी साहब ने, और उन्होंने जवाबी संगीन इल्ज़ाम लगाए हैं। अब इसके अलावा जो एक बड़ी डेवलपमेंट हुई है, ब्रेकिंग न्यूज़ के तौर पे सामने आई है, वो है जहांगीर खान तरीन के हवाले से पीपल्स पार्टी की डिप्टी स्पीकर शैला रज़ा हुआ करती थी सिंध असम्बली में। शैला रज़ा ने ट्वीट किया है कि जहांगीर खान तरीन के साथ मखदूम अहमद महमूद, जो उनके करीबी रिश्तेदार भी हैं, बरदर निस्बती हैं गालिबन, तो उनकी मुलाकात हुई है और उनके ज़रिए वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में शामिल होने के लिए तैयार हैं। अगले हफ्ते जो है कराची आएंगे, साबिक़ सदर आसिफ अली जरदारी साहब से मुलाकात करेंगे और उसके बाद जो है पार्टी में शमूलियत का इम्कान है। अब पूरे चैनल्स पे जिस तरह ये जंगल में आग की तरह ख़बर फैली, तो उसके बाद फिर अजीब किस्म की एक मशकूक अंदाज में तरदीद भी सामने आई। अब इस खबर को देखते हैं तो उसमें भी थोड़ा मशकूक एलिमेंट है, और तरदीद को देखते हैं तो उसमें भी बड़ा मशकूक एलिमेंट है। तो इन मौज़ूआत पे आज हम बात करेंगे। जैसा कि आपके इल्म में है कि जो मौलाना फजल रहमान की तरफ से शाहिद खाकान अब्बासी साहब ने एएनपी और पीपल्स पार्टी को शोकाज नोटिस जारी किया था, फिर उसके बाद वो मुकर गए, इस बात से यू टर्न लिया कि जी नहीं, वो शोकाज नोटिस नहीं है। एक वजाहत पूछी गई है कि आपने जो है वो भरवसा क्यों तोड़ा, फैसला जो हुआ था उसको फॉलो क्यों नहीं किया। आज 6 अप्रैल को शाहिद खाकान की वजाहत के बावजूद भी एएनपी की इमरजेंसी मीटिंग बुलाई गई पेशावर में, जिसके बाद जो सीनियर नायब सदर हैं एएनपी के अमीर हैदर खान होती, उन्होंने ब्रीफिंग दी। उस मौके पे और भी एएनपी की लीडरशिप मौजूद थी और उन्होंने कहा कि जिस तरीके से ये डेवलपमेंट्स हुई हैं उसके बाद एएनपी के लिए अब इतना मुमकिन नहीं है कि वो पीडीएम के साथ चल सके, लिहाजा उन्होंने अलहदगी का ऐलान कर दिया। और उन्होंने अजीब किस्म के बातें भी की। उन्होंने कहा कि पीडीएम के सरबराह जो है वो एएनपी को और पीपल्स पार्टी को उनकी साख ख़राब करने के हवाले से उनको जो है निशाना बना रहे हैं, दीवार से लगाने की कोशिश कर रहे हैं। इत्तेहाद जो होते हैं, इत्तेहाद में जो है वो सारी मुख्तलिफ़ुल ख़याल पार्टियां होती हैं, तो सबको चलाना पड़ता है। तो इसलिए उन्होंने कहा कि जो तरीक़ेकार अपनाया गया है वो काबिल एतराज़ है। उन्होंने फिर ये भी गिनवाया कि जो मुस्लिम लीग नून ने क्यू लीग और पीटीआई के साथ जो मिल के पंजाब में अनअपोज सेनेट का इलेक्शन करवाया, क्या उसका नोटिस नहीं लेना चाहिए था। उन्होंने कहा कि जो कुछ सेनेट के इलेक्शन में पेशावर में हुआ, वहाँ जो बातें तय हुई थी उसके बावजूद भी एक और उम्मीदवार को लाया गया, जिसकी वजह से टेक्नोक्रेट और ख़वातीन की एक सीट जो है पीडीएम के हाथ से निकल गई। उसके क्यों तहकीकात नहीं की, उस पर क्यों शोकाज नोटिस नहीं दिया गया। तो और उन्होंने एक ये भी नुक्ता उठाया कि लाड़काना के अंदर जेयूआई ने पीटीआई के साथ मिल के पीपल्स पार्टी के ख़िलाफ़ जो अलायंस बनाया, क्या ये उस पर नोटिस नहीं लेना चाहिए था। ये भी बड़ा वैलिड पॉइंट है कि एक तरफ आप पीडीएम के इत्तेहाद में बैठे हैं, दूसरी तरफ आप पीटीआई और जीडीए के साथ मिल के जेयूआई जो है इत्तेहाद बना रही है। ये भी अपनी जगह पे पॉइंट तो वैलिड है। और ये जो लाड़काना अलायंस बना है, लोकल अलायंस, ये पहले भी था, लेकिन फिर बाद में जो है ये इनएक्टिव हो गया। जेयूआई ने पीपल्स पार्टी को सपोर्ट की थी। इसमें जो जेयूआई के शहीद रहनुमा डॉक्टर खालिद महमूद सुमरो, उनके जो बेटे हैं राशिद महमूद, वो हैं, और जो पीपल्स पार्टी से निकाले गए डॉक्टर सफदर अब्बासी और नाहिद खान, वो उधर एक्टिव हैं, और उन्होंने एक सीट भी निकाली थी लाड़काना से पीपल्स पार्टी को शिकस्त देके। तो उसके अलावा जो है मुमताज़ अली ख़ान भुट्टो के जो फ़र्जंद हैं अमीर बख्श भुट्टो, वो पीटीआई में बैठे हैं।
تو جی ڈی اے، پی ٹی آئی اور جے یو آئی انہوں نے مل کے وہاں جو لوکل الائنس بنایا پاکستان پیپلز پارٹی کے خلاف، تو اس پہ پیپلز پارٹی کی بھی جو ہے وہ دکھتی رگ پہ جو ہے وہ ایسا لگا کہ ہاتھ رکھا گیا ہے، یا دم پہ پاؤں کہہ لیں، وہ بھی اس طرح کا ہے، تو اس پہ وہ بھی ناراض بھی ہیں، نالاں بھی ہیں۔ اس کا بھی تذکرہ کیا امیر حیدر ہوتی نے، اور اس پہ انہوں نے یہ بھی بتایا کہ جب یہ معاملہ ہوا تھا تو اس کے بعد شاہد خاقان عباسی، مولانا غفور حیدری اور مولانا نورانی یہ آئے تھے امیر حیدر خان ہوتی کے گھر پہ، وہاں انہوں نے ان کے سامنے وضاحت پیش کر دی تھی، جس کے بعد ان کے بقول کے شوکاز دوبارہ بھیجنے کا تک نہیں بنتا تھا، لیکن چونکہ مولانا فضل الرحمان صاحب جو ہے وہ اے این پی کے ساتھ اپنا اسکور سیٹل کرنا چاہ رہے تھے، تو لہٰذا انہوں نے جو ہے ان کو ساکھ کو نقصان پہنچانے کے لیے یہ نوٹس بھیجا اور یہ کوشش تاثر دینے کی کوشش کی کہ اے این پی جو ہے وہ خلاف ورزی کر رہی ہے۔ حالانکہ ایسی کوئی بات نہیں ہے ان کے بقول، کہ جو بھی پی ڈی ایم کا مقاصد تھا 20 نکاتی ریزولیشن ہے وہ آج بھی اس پہ قائم ہے، سلیکٹڈ حکومت اور سلیکٹرز کے خلاف اپنی جدوجہد جاری رکھیں گے۔ اس اعلان کے بعد جو ہے وہ مولانا غفور حیدری صاحب جو ہے سامنے آئے اور انہوں نے کہا کہ جی یہ بکنے اور جھکنے کے مختلف طریقے ہوتے ہیں، اور جو طریقہ کار اے این پی اور پیپلز پارٹی نے اپنایا ہے اس سے جگ ہسائی ہوئی ہے۔ تو خیر مولانا کا بھی جو رد عمل ہے وہ اس پہ بھی مختلف لوگ یہ خیال کر رہے ہیں کہ فوری طور پہ انہیں اتنا اس طرح رد عمل نہیں دینا چاہیے تھا، اور مشاورت کے بعد مل کے کوئی اس پہ رد عمل آنا چاہیے تھا۔ اور آخر میں جہانگیر خان ترین کے ذکر، ظاہر ہے کہ جہانگیر خان ترین جو ہے وہ پی ٹی آئی میں ہیں، 2011 سے 10 سال ہو گئے ہیں اس پارٹی میں، انہوں نے اپنی کی قربانیاں بھی دی، لیکن اب چونکہ ان کے خلاف منی لانڈرنگ کا کیس بھی شروع کیا ہے، ایف آئی اے نے 2 کیسز بنے ہیں ان کی فیملی، بیٹے اور داماد کے خلاف بھی، تو ظاہر ہے ایسے میں کون پھر اپنی پارٹی کی حکومت ہو اور یہ اس طرح کا سلوک ہونے لگے، اور جو ہے وہ تو پھر بہت سارے معاملات ہوتے ہیں۔ تو شہلا رضا نے ٹویٹ کیا، اس ٹویٹ کے یہ آپ کو اسکرین پہ بھی نظر آ رہی ہوگی، آپ دیکھیں کہ اس میں وہ بڑی معنی خیز انداز میں کہہ رہی ہیں کہ انہوں نے فیصلہ کیا ہے، ملاقات کریں گے، اور اگر ایسا ہوا تو یہ پھر بوزدار بھی جائے گا اور پھر خان بھی جائے گا۔ سب ایک جو ہے وہ فیوچرسٹک اور جو ہے ڈیزائرس بیس پہ جو ہے باتیں ہیں۔ تو اسی طرح کا اس کے بعد ہم نے پھر دیکھا کہ جہانگیر ترین کی طرف سے، حالانکہ ان کا ٹویٹر ہینڈل ہے 5 اپریل کی ڈیٹ میں ان کی ٹویٹس بھی موجود ہیں، لیکن اس کا جواب انہوں نے ٹویٹر پہ دینا مناسب نہیں سمجھا اور آن ریکارڈ اپنے اکاؤنٹ پہ دینا شاید نہیں سمجھا، لیکن انہوں نے میڈیا میں یہ خبر نشر کرا دی کہ اس میں کوئی صداقت نہیں ہے، اور جو ہے وہ انہوں نے کوئی ایسا فیصلہ نہیں کیا۔ تو جو جہانگیر خان ترین کی پیپلز پارٹی میں شمولیت کی بات ہے، جو اعلان ہے، فلر چھوڑا گیا ہے یا جو بھی ہے، وہ بھی ایک مشکوک انداز میں، اور جو اس کی وضاحت پیش کی گئی ہے وہ بھی مشکوک انداز میں ہے۔ بہرحال ان دونوں نے اپنا اپنی جگہ جہاں جہاں پیغام دینا تھا وہ دے دیا، لیکن سیدھی سی بات ہے کہ جو ماحول ہے، جو صورتحال ہے جہانگیر خان ترین کے حوالے سے پولیٹیکل، تو ان کی رشتہ داریاں بھی پیپلز پارٹی میں، اور گیلانی بھی ان کے عزیز ہیں، احمد محمود بھی عزیز ہیں، اور فیملی بھی اکٹھی ہے، بزنس بھی اکٹھے ہیں، تو اب نیچرلی بنتا تو ایسا ہی ہے کہ پیپلز پارٹی کے ساتھ ان کی قربت بڑھے گی، اور اگر ایسا ہوتا ہے تو پھر ساؤتھ پنجاب جو ہے وہ نون لیگ سے بھی جائے گا، پی ٹی آئی سے بھی جائے گا، وہ پھر پیپلز پارٹی کو ملے گا، اور پیپلز پارٹی اس لحاظ سے پنجاب میں ریوائیو بھی ہو سکتی ہے۔ دوستو، اگر یہ پروگرام آپ کو اچھا لگے تو اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کر دیجیے گا، اور ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو اس کو سبسکرائب کر لیجیے گا۔ اپنا خیال رکھیے گا، اگلے پروگرام تک اجازت دیں، اللہ حافظ۔